बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यासीन वल क़ुरआनिल हकीम। इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम। द सूरत नुम सूरत यासीन दे द मक्की सूरतुन सरे ताल्लुक दे द नाजिले दो पैतिबार सरा द सूरत लंबर दे यौ सलिख्तम औ नाजिल शवे दे पस द सूरत जिन्न और द तरतीब पैतिबार सरा द सूरत लंबर 36 ते पस द सूरत फातिरना। वजह तस्मिया अव्वलनी आयात की मौजूद दागे प मुनासिबत सरा द सूरत नामे के खुदा सूरत यासीन और दे तवई तस्मिया द कुल प इसम द यौजुस सरा द माकबल सूरतुनुसरा पगणो तरीकों सरा रब्तुन दी यौ दागे न दादे चे मख के सूरत फातिर के नफी द शफात कहरी उकड़ा प दलाइलो अकलियो सरा नुवस पदी सूरत के नफी द शफात कहरी कई प दलील नकली सरा नु ददे द वजना द सूरत फातिर न पस सूरत यासीन रावण द्वेम वजह दादा मख की सूरत की मसला द तौहीद बयान अकड़ा साबित अकड़ा प अदिल्लो अकलियो सरा नुस पदी सूरत यासीन की तरीका द तबलीग बयान नहीं नु ददी द वजना वरपसी सूरत यासीन रावण द्रेम वजह दादा चिमख की सूरत की मसला द तौहीद ख वजाहतों को बेहतर अंदाज सरा उस पदी सूरत की द मसले न मनन को लपारा तखवीफ दुनियावी यौ नमूना खई नु ददी द वजना द सूरत फातिर न पस सूरत यासीन रावण नूर हम बला शे उजुहात ती दावद सूरत इसबात द तौहीद नफी द शफात कहरी और ऐलान द बराअत द माबूदान बातिलौना दादरी खबरी थी इसबात द तौहीद नफी द शफात कहरी और ऐलान द बराअत द माबूदान बातिलौना और तकसीम द सूरत पद्रिव बाबुनो बांधे दे अव्वल आयात नंबर 1 ना 30 पोरे द्वेम बाब 31 ना 70 पोरे और द्रेम बाब 71 ना तर आखिर पोरे दा तकसीम द सूरत दे खुलासा ददी बाबुनो सदा अव्वल बाब के सदाकत द कुरान करीम द्वेम खबरा सदाकत द रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ब्या तमसील द पारा द मुनकिरीनो द मोहर जब्बारियत दो नमूने
تخویف دنیاوی تفصیل سره او داغه نه علاوه د صاحب یاسین مرستا د انبیاء سره او بیا د صاحب یاسین شهادت صاحب یاسین دویم باب چې کم د 31 نه 70 پورې دی پاغه کې 3 زجرونه دي یو زجر بالاعراض دویم زجر بالاستهزاء دریم زجر باستعباد القیامه او لس دلائل عقلیه دریم باب چې د 71 نه تر اخره پورې دی پاغه کې رد په مشرکینو باندې اثبات د قیامت او زجر صحیح ده جی دا مختصر غوندې خلاصه د بابونو رااله اوس د ټول صورت خلاصه نفی د شفاعت قهری دلیل نقلی اصحاب یاسین او دیارلس دلائل عقلیه سلور زجرونه او دریزلا لفظ صحیحه او یوزلا لفظ نطفه بس دا خلاصه مختصره امتیازات د صورت بلا شی دي یو د امتیازاتونه دا دی چې دا صورت ممتاز دی په واقعا د درو انبیاء سره دویم دا صورت ممتاز دی په واقعا او په بہادری د صاحب یاسین سره دریم دا صورت ممتاز دی په دې خبره چې په دې کې نفي د شعر او شاعری کړي دا د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم نه او دغه شانتی دا صورت ممتاز دی په دې خبره باندې چې په دې کې لفظ صحیحه درې پیر راغلی صحیحه ویل کېږي چغې ته شیخ بوي کنه انسان پیدای د نطفه راتل دی په دنیا صحیحه باندې تلدی د دنیا نه په صحیحه باندې پاسیده د قبر نه په صحیحه باندې ولی شرک ہے کتا خیال کړی معصوم دنیا ته راځي او چغوي سړی چې د دنیا نه ځي او چغوي او چې د قبر نه پاسی او چغوي پیدا د ساس کی نه راتل دی په چغ دی تل دی په چغ دی پاسیده دی بیا په چغ دی نو ولی شرک نو دا مختصر غوندی خلاصه وا باقی امتیازات مشکلات نو چې کله صورت کی یوځه مشکل راشي نو وضاحت به کو ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحیم او په فضیلت کې زما دا کافی ده چې دا سورت یاسین زړه د قران دی صحیح ده جی زړه د قران دی او زړه څومره اهمیت لري پاګه توم پويږي بلوم پويږي چې دې ته زړه د قران ویلي نو سوجب یې کنه نو زکای دی وی یاسین اوس بهتره معنی دا ده چې د حروف مقطعات نه دي او د دې پر اورو کې مقصد اعجاز د قران دی او د دې معنی او مراد الله ته معلوم دي نو ځکه مونږ ویو یاسین الله عالم بمرادی الله خپو دی پمانا او مراد د دی باندې چې کم امانا او کم مراد چې د الله پنځ دی په هغه امانا په هغه مراد زمون ایمان دی او من تصدیق کوو بس خو بعض علماء شوقی
अगुई यासीन या रजुल ए सड़िया, बाजी हुई यासीन या सैयदुल बशर ए सरदार दसड़ो, हाँ बशर ए सरदार द बशर। खुबार हाल टोल अखपल गजो को शोक खो पाखिर की ब्यादा टक की अल्लाह आलम बिमुरादी वल कुरआनिल हकीम ए सदाकत द कुरआन वल कुरआनिल हकीम शाहिद कुरआन अल हकीम चिडक दे द हिकमतुनोना, चिडक दे द हिकमतुनोना। दायवा माना शवा द्वेम माना तफसीरी समरकंदी करला यारा वाकई नो जबरदस्त माना करला। अगर वही हकीम द हाकिम न दे, हकीम द हाकिम न दे नो माना करेदा वल कुरआनिल हकीम शाहिद द कुरआन अल हकीम चे हाकिम दे प तमाम किताबुनो बांदे, हाकिम दे प तमाम किताबुनो बांधे यानी दा जज दे, जज जज हाँ हाकिम दे। और द्रेम माना उलमा की हकीम द मुहकम न का नुमाना की वल कुरआनिल हकीम शाहिद कुरआन अल हकीम मुहकम, हकीम मुहकम। और सलोरम माना चिकम आम खलक की का ना वी वल कुरआनिल हकीम कसम दे प कुरआन अल हकीम चिद हिकमतुन उना डक दे। नबी अब्बास खलक एतराज की चीर कसम तासो खोए च प गैरुल्लाह बांधे कसम शिरक दे, हाँ वह का जवाब गोरा, हाँ वह दा प आगा कसम के नहीं चिकम ममनू आदि। द्वेम जवाब खालिक चे कानून जोड़े का ना द मखलूक लपारा जोड़े, खालिक कानून द चार पारा जोड़े द मखलूक लपारा पखपल खालिक दाग कानून न सही मुस्तस्नावी खुजेमा दा वल कुरआन शाहिद माना बेहतर दा और दा माना सिराजुल मुनीर करे दा। अगर असल की दा दलील दे खो चूंकि ए दा दलील ए पजिमंद यमीन की रागले दे नुज़क मंगवी ए वल कुरआनिल हकीम शाहिद दे दलील समाना शाहिद नुज़क मंगाई जेवे वल कुरआनिल हकीम शाहिद दे कुरआन अल हकीम चे डक दे द हिकमतुनोना। यह खबर शवा द्वेम खबर सदाकत द रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नका लमिनल मुरसलीन यकीनन ये खामखा दले गले शऊना, ये खामखा दले गले शऊना अला सिरात मुस्तकीम पलारा नेगा बांधे तंजीलल अजीज रहीम। इबारत रहो बासलवाने नुज़्ज़िला तंजीला नाजिल शवे दे पनाजिल दलों सारा द चा द तरफ ना अल अजीज द तरफ जरावर जात अर रहीम मेहरबान आजात। नुज़्ज़िला तंजीला नाजिल शवे दे पनाजिल दलो सारा द चा द तरफ ना अल अजीज द चा द तरफ ना अर रहीम, हाँ आगा जात द तरफ ना चिकम जरावर दे आगा जात चिकम मेहरबान दे द सल पार रागल इल्लत द नुज़ूल द कुरआन जमंग असातिज़ो बो तकल ना कल हिकमत द नुज़ूल द कुरआन लितुनज़िरा देल अपारा चे उयर कौमम आगा कौम मा उनज़िरा चे नदी यरोले शवी आबाउहुम मशरान ददुइहा फहुम गाफिलून पस दुइना खबरा दी।
या दा मानव का या दा मानव का फहुम गाफिलून, पस दुई गफलत की दी। और दागा फतरतुल वही जमाने ते इशारा की कि प कम जमाने के इनक़िता द रसूलानो रागलवा, तकरीबन सो कोई 500 साल, सो कोई 550 साल। द ईसा अलैहिस्सलाम न पस 500 साल या 550 दुम्र कलुना अल्लाह अंबिया न राले गला। अगे तो फतरतुर द फतरतुर रसूल जमाना चे इनक़िता द रसूलानो रागलवा ता सारा नो आगे ते इशारा कई ले तुंजेरा देल आपारा चे उयर आगा कौम मा उनजेरा चे नदी यरोले शवी मशरान अददी फहुम गाफिलून, पस दुई ना खबरा दी लकद हक़ल कौल। दे कौल के द्री मानी दी, या कौल फैसला द अजाब, कौल फैसला द तकदीर, कौल हुज्जत प इरसाल द नजीर। दादरी मानी और द्री वाला सही दी जद्री वाला माने कुम तो वर्ता वक्केदा लक़द हक़ल कौल, अलबत्ता ताकीक साबित शविदा अल कौल फैसला द अजाब अला अक्सरिम, प अक्सर उददुई बांदे फहुम ला युमिनून, पस दुई ईमान नराउड़ी। सही दा या बला मानव का लक़द हक़ल कौल, अलबत्ता तहकीक साबित शविदा अल कौल फैसला द तकदीर अला अक्सरिम, प अक्सर उददुई बांदे फहुम ला युमिनून, पस दुई ईमान नराउड़ी। सही दा एबला मानो का लक़द हक़ल कौल, अलबत्ता तहकीक साबित शविदा प हुज्जत द इरसाल द नजीर, यानी रेगल इरसाल माना लेगल अला अक्सरिम, प अक्सर उददुई बांदे फहुम ला युमिनून, पस दुई ईमान न रावड़ी। इन्ना जालना फी आनाकिहिम, मंगवेलू का ना तमसील द पारा द मुनकिरीनो और द कहर जब्बारियत दो नमूने ए दे देना शोरोश। अव्वल उन्वान के दा तमसील द पारा द नफी द गौर, खतवजो साता तमसील द पारा द नफी द गौर प अदिल्ला अनफुसियों के, अदिल्ला अनफुसियों के सम मकसद यो सड़ी ए मरई तदा लरगे दा गशवे और दा सट दा से चोचवे नु दे जान त कते छी नशी कते नु दा अवलने तमसील उन्वान बसई तमसील नफी ए तमसील द पारा द नफी द गवर, नफी द गवर ए अदिल्ला अनफुसियों के। सही ना जी एवज वर्ता वक्केदा इन्ना जालना यकीनन गर्जवले दे मंगा फी आन आकिम, पसटुन उदद्वी के आल आलन तो कुना। मा पदी वजाहत मख के कड़ो चिदा जमा द सद गुल दा और दाग सरमनी तो उच डेर जड़श चागा ब्या दाग जोड़वाली द वजी न उचवी और पागे की दंद चिंजिया उर तरी सगन मन पके उश और दा से पटा उमूमन द स्पो गाड़ो ता छोले की। सही ना जी नुज़काई जे वही फहिया पसदा तौकुना इलल अदक़ानी रसीदली वी तरज दासरे ना ना अस्कान ना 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 पुख्तो की सोई फहिया पसदगा तौकुना इलल अज़कान तर रसीदली वी त अज़कान हो पूरी न तो थोड़े न दासरी
ښکلی نوم اوس رانه یو شو دغه مرکند فهم مقمعون پس دوی اوچت کړي دي سرونه اخپل پس دوی اوچت کړي سرونه نو ځان ته کتی شي نه نشي کتی وجعلنا من بین ایدیهم طالبات کے موجودی فہیا پس دغه توقنا الالاسقان رسیدلی وی مړکن تا صحیح ده جی نو د دې د وجې نه د 60 باره دی ستا سر داسې چوت دی نو کته خو کتی شي نه نو بس خبره ختمه شوه کنه نو ځکه ایزه وی فهم مقمعون پس دوی اوچت کړي دي سرونه اخپل وجعلنا من بین ایدیهم او ګرځولې د منګه دا دویم تمثیل عنوان والا کېدا تمثیل د پارا د نفی د غور پس کې په ادله آفاقیو کې په ادله آفاقیو چرچا پیرا چرچا پیرا نو زکایزه وی وجعلنا او ګرځولې د ایمنګا من بین ایدیهم مقید دوینا صدا ومن خلفهم بند ومن خلفهم او رستو د دوینا صدا بند مخکیم بند او رستوم بند سیدہ جی فاغشیناهم پس پټ کړي دي منګا دوی فهم لا یبصرون پس دوی هیڅ نویني مخه تم بند شاتم بند د پاسه نه پی پړدا د مهر جباریه دا نو سبي ویني اوس که سوکوی رخی طرف ته چا طرف ته انسان دی کنه اعتراض خوار سو کولش چې عايز خوې چې یاره من بین ایدیهم ومن خلفهم مخکې ورستو خیو چپ مونږ وی الکه دې چې خي طرف ته شو نو من بین ایدیهم شو کنه مخکې شو شاته شو د چارو طرف نه رااله داسې راغې مخکې ورستو چې داسې مخکې نو مخکې ورستو چارو طرف پکې راغله داس اعتراض سی سوک اعتراضو کی گنا بعض یونیم خدا سی چیرا یمین او دغه خو پر خود نو مونږ لکه چې د داسې مخاړي نو من بین ایدیهم ومن خلفهم او کدا سی نو من بین ایدیهم ومن خلفهم نو چارو طرف نه رااله او شو په حساب بعض یونیمی داسې اعتراض کی ځان له پکې لغونه دغه جوړی کنه فهم لا یبصرون پس دوی هیڅ نویني لکه څنګه چې پوخاغه منطقيان طالبان ورخلاصو یو سړی ناست خپل هغه غویانې تړلي هغه چوړلیدل داسې صوت وي نو هغه طالبان وي ماما وي دا مری ته ولتا دا ګینټیانې اچولي ګنګړي وغیره دا ولې وي دا دې لپاره چې دا اواز کې نو زه پوهېږم چې یاره غویان روان دي خوځي را خوځي او چې دا ودرېږي نو زه پوه شم چې یاره غویان خوځي نه پسې ولاړ دي زه پسې لاړ شم چوکه موکه پسې راواخلم او طرف ته وتمم بیا هغه ته ماما که چېرې دا غویان پسې ولاړې داسې داسې خوځئ هغې وي دا زما غویان دي دوی ستاسو هغه منطق نه دی ویل صحیح ده نو بعض یو نیم پکې داسې وي که نه نو ما د هغې د وجې نه تاسو ته ووایي وسواء علیهم برابر دا پا حق دا دوی کی انذرتهم کتا یرئی دوی لارا ام لم تنذرهم یا نیرئی دوی لارا لا یؤمنون دوی ایمان نراوڑی انما تنذرو بے شک فائدہ اخلی پا انذار انستا من اتبع ذکر آغ انسوں کو چی تابداری کئی د قرآن و خشی الرحمن او یریگی د مہربان باشانا بالغیب نادیدہ فبشروا پزیر ورکا دلرا بمغفرتن پا مغفرت و اجر کریم او پا اجر عزت مند بمغفرتن اے پا بخن باندی و اجر کریم او پا اجر عزت مند باندی
انا نحنو بیشک آمنگا نوحی الموتا جوندی کو مڑو لارا سلام جوندی کو مڑو لارا معلوم شولان دی مڑ دی صحیح ہے جی انا نحنو نحیی الموتا بیشک آمنگا جوندی کو مڑو لارا ونکتب او لکو منگا ما آغا اعمال قدم چی مخی لگلی دی دوی و آثارهم اغا پاتی اعمال دا لفظی معنی شو وس کچری دی ونکتبونا لکل د ملائکو واخلے لکل د ملائکو والے نو بیا خودخ کا معنی صحیح دا ونکتبو او لکو منگا ما آغا اعمال قدمو چی دوی مخ کے لے گلی دی و آثارهم او آغا چی پاتی دی خبر ختم شوا اس کا دوی داوی یعنی اگر نخ اثرات وغیرہ کټول پدې کې را نخ اثرات او دویم جو یو اعتراض بیا پدې راځي چې ایزه وی ونکتب وی مونږ لیکو نو لیکو څوک کرامن کاتبین نو مونږ وی د چا په وینا لیکي نو خبره ختمه شو کنه ولی کیلو کال لغوي ما جوړای کچری د دې لیک نه مراد لیک د تقدیر شو نو بیا به خبره ماضی لبوز خبره به چرته بوزو ماضی له او بیا به معنا کو ونکتب او منگا لکلی دی او منگا لکلی دی ما آغا اعمال قدم چی دوی مخی لیگی او نخی دا عملونو ددوی او نخی دا عملونو ددوی بیا پا دی باندې لغوانی چی تقدیر واخلی خبر ختم شو کنا دیکی بیا سا اعتراض نشتا دے او کنا اے لکل دا ملائکو واخلے نو بیا اعتراض رازی چی رورا دا لکل خو پا دنیا پا دی جون کی پس دا مرگ خو نکیگی کنا پس دا مرگ هم کیگی دا خو پا جوندانا کیگی کنا نو دای روستو والی راوڑ منگویو آسی ستا پا کی سکارشتے دویم جواب منگوی رورا اے لغوانی خور کوا بے شکا دا لکل پا جوند دنیا کی خود دی فائدہ کل ملاوی گی فائدہ پا دی دنیا کی ملاوی گی دا نا رستو دا نو اے زکا انا نحنو نحیی الموتا دای مخ کے کا او ونکتبو دای رستو کو زکا چی فائدہ پا آخرت کی دا خبر ختم شوا کنا سی تزان لگوی میل زوڑے استابا دزر زور دیاتی خما دل جواب راکو وکل شئین او ہر یو شئین آسوئیناہوں راگیر کرے دے امنگا دے لارا یا شمارل دے امنگا دے لارا فی امام مبین پا کتاب واضحاں کے پا کتاب واضحاں کے وضرب لهم مسئلہ خبر شوروش والا بیان کا دوی تا مثال داغ کلی کم کلے پدے کی بیادری سلور قول دی نو انشاءاللہ کلا جون را کڑی سبا البتہ تحقیق ثابت شوی دا فیصلہ دا عذاب قول فیصلہ دا عذاب قول فیصلہ دا تقدیر فیصلہ دا عذاب فیصلہ دا عذاب نخ دا عملونو ددوی نخ دا عملونو ددوی جی مولا مخ کی صورت کی ادلہ توحید مسئلہ دا توحید ثابت اکڑا پا ادلہ عقلیہ سرا صحیح دا عقلیہ سرا نو اس پا دی صورت کی طریقہ دا تبلیغ بیانے طریقہ دا تبلیغ تخویف دنیاوی یو نمونہ بیانی دنیاوی دا اس را اخلاص سبب شروع کی انشاءاللہ
बस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़मीन दा दर्स पर खपल दरबार के कबूल व मंजूर की बिलखुसूस ज़मादा मोर प्लार लपारा ज़मीन दुनिया निकुल लपारा ज़मीन द तमाम असातिज़े किराम और द शयूख लपारा द तमाम अहले हक उलमाओ लपारा तुलबाओ लपारा तालिबात लपारा और स्तासो लपारा स्तासो द मोर प्लार और दुनिया निकुल लपारा और द तमाम आलम मुसलमानान लपारा ज़मीन द पारा ज़मीन द अहल वयाल द पारा ज़मीन द वड़ो लपारा ज़मीन द कोर वालों लपारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़रिए द मिजाज ज़रिए द खलासी ज़रिए द बखानी उगरज़ई और जिसम्र मुसलमानान द दुनिया न रुखसत शवी दी अल्लाह द टोल बखने की और जिसम्र बीमार दी क नारीने दी क ज़नाने दी मशरान दी क शरान दी माशूमान दी क पुकूरुनु की दी क अस्पतालुनु की दी अल्लाह टोल ल शिफा वर के अल्लाह टोल ल शिफा कामिला वर के सेहत कामिला वर के और जिसम्र परेशान दी अल्लाह द टोलो परेशान है सर जमंग द परेशानो अल्लाह पर खुशहालो बदल के अल्लाह पर खुशहालो बदल के और जिसम्र बे औलाद दी अल्लाह द टोलो जोले द औलाद द नेमत न डक के चा नारीना औलाद निश्ता अल्लाह दा वो जोले द नारीना औलाद द नेमत न डक के और चिकम औलाद वाला दी अल्लाह दा हुई औलाद सर जमंग द औलाद न अल्लाह खपल पर दिन के कबूल के अल्लाह खपल दिन सपायान ते न जोड़ के अल्लाह खपल पैगम्बर सही आशिकान थे न जोड़ के अल्लाह सही मुसलमानान थे न जोड़ के अल्लाह खपल मोर और प्लार सही ताबेदार और फरमान बरदार थे न जोड़ के अल्लाह मंग टोल खपल पर दिन के कबूल के अल्लाह मंग टोल न सही मुसलमानान जोड़ के अल्लाह मंग ल ज्वन द ईमान रा के द इस्लाम रा के द पैगम्बर द तरीक़ों मुताबिक रा के अल्लाह मंग ल ज्वन द हया रा के द पर्दे रा के द इज़्ज़त रा के द शराफत रा के अल्लाह द बदनाम द ज्वन्ना द इल्ज़ामुनु द तोहमतुनु द बेगैरतुबु द उसवाली द ज्वन्ना द कुफर और द शिरक द बिदआत द रस्म व रिवाजुनु द ज्वन्ना द बेहयाई द बेपर्दगई द ज्वन्ना अल्लाह ते ज़मंग द टोल मुसलमानानो हिफाजत हो के अल्लाह ज़मंग द टोल मुसलमानानो हिफाजत हो के अल्लाह द बदनामो द मर्गना द इल्ज़ामुनु द मर्गना द तोहमतुनु द मर्गना अचानक और द हादिसो द मर्गना और द गुनाह पर हालत के द मर्गना और बगैर द तोबे द मर्गा अल्लाह ते ज़मंग द टोल हिफाजत हो के अल्लाह ते ज़मंग टोल हिफाजत हो गई और अल्लाह जी ज़मंग सुमरा गुनाहों ने दी अल्लाह ते ज़मंग टोल गुनाहों ने माफ़ किया अल्लाह जी सुमरा मलंगान स्ताद दिन लपारे ली गया दी एला कलिमतुल्लाह लपारे ली गया दी अल्लाह तो उसरा खुसूसी इमदाद हो के अल्लाह खुसूसी मरस्त हो के और जो सुमरा बेगुनाह बंदीवान दी लापत दी अल्लाह द टोल द रिहाई असबाब पैदा के अल्लाह ज़मंग द टोल खात्मा पर ईमान नसीब की और ख़ास कर वक्त पर जनकदन दा खैस्ता कलीमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह ज़मंग पर जवाब आंदी जारी और सारी उसाती वाखिर दावन अल्हम्दुलिल्लाह।